आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने विकसित भारत विकसित राजस्थान प्रोग्राम से खिताब किया और 17,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा लागत वाले कई तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज़ किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि तरक्की याफ्ता भारत के लिए मुहिम का मकसद हर कुनबे की ज़िंदगी को मालामाल बनाना और गरीबी को दूर करना है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज हरियाणा के रेवाड़ी ज़िले में 9,750 करोड़ रुपए से ज़्यादा लागत वाले मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और मुल्क के नाम वक्फ करेंगे और संग बुनियाद रखेंगे। नई दिल्ली के अलीपुर इलाके में एक पेंट फैक्ट्री में बड़े पैमाने पर आग लग जाने के हादसे में 11 अफराद हलाक हो गए। और क्रिकेट में आज भारतीय टीम इंग्लैंड के खिलाफ 5 मैचों की सीरीज के तीसरे मैच के दूसरे दिन अपनी पहली इनिंग्स में 445 रन बनाकर पूरी टीम आउट हो गई। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विकसित भारत विकसित राजस्थान प्रोग्राम के तहत राजस्थान के 17,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा लागत वाले कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया और संग बुनियाद रखा। इन प्रोजेक्टों का ताल्लुक बहुत से अहम शोबों से है, जिनमें सड़कें, रेलवेज, शमसी तवानाई, बिजली तरसील, पीने का पानी और पेट्रोलियम व कुदरती गैस शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म ने प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहा कि राजस्थान की डबल इंजन सरकार ने तेज़ी से काम करना शुरू किया है। उन्होंने कहा कि आज जिन प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखा गया है और इफ्तिताह किया गया है, उनसे रियासत के हज़ारों नौजवानों को रोज़गार फराहम होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि रेल और सड़क नेटवर्क से राजस्थान के न सिर्फ कई ज़िलों को राब्ता फराहम होगा, बल्कि इससे राजस्थान की पड़ोसी रियासतों के साथ भी राजस्थान का राब्ता मुस्तहकम होगा। यूपीए के दौरे इक़्तिदार का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क में 10 साल पहले मायूसी का माहौल था, लेकिन अब मुल्क बड़े ख्वाब देख रहा है और बड़े अज़ाइम तय कर रहा है। उन्होंने कहा कि तरक्की याफ्ता भारत महज कोई बात नहीं है, बल्कि ये हर एक कुनबे की ज़िंदगी को मालामाल बनाने की एक मुहिम है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कांग्रेस ऐसी मुस्बत पॉलिसियां नहीं बना सकती जो दूररस ख्यालात पर मबनी हो। इसकी वजह से मुल्क अपने बिजली निज़ाम के सबब गैर मारूफ था। कांग्रेस के दौरे इक़्तिदार में बिजली की किल्लत के सबब कई घंटे अंधेरा रहता था, लेकिन उनकी हुकूमत ने इस परेशानी को दूर करने के लिए खुसूसी तवज्जो दी और खुसूसी पॉलिसियां तश्कील दी। उन्होंने कहा कि आज मुल्क शमसी तवानाई के मैदान में दुनिया के कायदाना मुल्कों में शामिल है। जनाब मोदी ने कहा कि भारत को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए हुकूमत मुल्क के 4 तबकों को मुस्तहकम बनाने के लिए काम कर रही है। ये तबके हैं नौजवान, ख़वातीन, किसान और गरीब अवाम। राजस्थान की बीजेपी सरकार ने इन तबकों के लिए एक के बाद एक बहुत से कदम उठाए हैं। कांग्रेस पार्टी पर नुक्ताचीनी करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कांग्रेस मुल्क की तरक्की के लिए किए जाने वाले इक़दामात की भी मुखालफत करती है। आज हर एक शख्स भाई भतीजावाद और ख़ानदानी सियासत को फ़रोग़ देने के सबब कांग्रेस छोड़ रहा है। पार्टी का मुस्तक़बिल के लिए कोई नक्श राह और नज़रिया नहीं है। उसका सिर्फ एक एजेंडा है कि मोदी को गालियां दी जाएं, यहाँ तक कि वो विकसित भारत का भी नाम नहीं लेते, क्योंकि इसके लिए मोदी काम करता है। वो मेक इन इंडिया और वोकल फॉर लोकल की भी हिमायत नहीं करते, क्योंकि मोदी इसकी हिमायत करता है। इस प्रोग्राम का इनेकाद राजस्थान के सभी 200 ज़िलों में तकरीबन 200 जगहों पर किया गया। वज़ीर आला भजन लाल शर्मा, रियासती सरकार के वज़रा, अरकान पार्लियामेंट और अरकान असम्बली ने जयपुर में मुनक़िदा असल तकरीब में शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज हरियाणा के रेवाड़ी ज़िले में 9,750 करोड़ रुपए से ज़्यादा की लागत वाले मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और मुल्क के नाम वक्फ करेंगे और संग बुनियाद रखेंगे। इन प्रोजेक्टों में शहरी ट्रांसपोर्ट, सेहत, रेल और सियाहत से मुताल्लिक़ प्रोजेक्ट शामिल हैं। इन प्रोजेक्टों में एक गुरुग्राम मेट्रो रेल प्रोजेक्ट है, जो तकरीबन 5,450 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट की कुल लंबाई 28.5 किलोमीटर है और इसके तहत मिलेनियम सिटी सेंटर को उद्योग विहार फेज़ 5 से मुंसलिक किया जाएगा। गुरुग्राम में मौजूदा रैपिड मेट्रो रेल नेटवर्क के साथ इसे ज़म किया जाएगा और द्वारका एक्सप्रेसवे तक इसे तौसी दी जाएगी। प्रोग्राम के दौरान रेवाड़ी से ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज एम्स का संग बुनियाद रखा जाएगा और कुरुक्षेत्र में नए तामीर किए गए अनुभव केंद्र ज्योतिसर का इफ्तिताह किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म मुख्तलिफ रेलवे प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे और इन्हें मुल्क को वक्फ करेंगे। हुकूमत का मंसूबा आइंदा दिनों में मुल्क को 7 एम्स वक्फ करना है, जिसका आगाज़ आज से रेवाड़ी में एम्स से हो रहा है।
اس ماہ کی 20 تاریخ کو جناب مودی جموں کے ایمز کو ملک کو وقف کریں گے، جبکہ 25 تاریخ کو راجکوٹ، بھٹنڈا، کلیانی، منگل گری اور رائے بریلی میں ایمز کو ملک کے نام وقف کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی UAE اور قطر کا اپنا دورہ مکمل کرنے کے بعد کل شام وطن واپس آ گئے۔ اپنے دورے کے دوران وزیر اعظم نے UAE کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان کے ساتھ دو طرفہ میٹنگیں کی اور ابوظبی میں پہلے ہندو مندر بیبس کا افتتاح کیا۔ انہوں نے عالمی حکومتوں کے سربراہان کی چوٹی کانفرنس میں شرکت کی اور دبئی کے جبل علی میں بھارت مارٹ نما کا سنگ بنیاد رکھا۔ قطر میں وزیر اعظم نے دوحہ میں قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے بات چیت کی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ شمالی دلی کے علی پور علاقے میں کل رات ایک مارکیٹ میں واقع ایک پینٹ فیکٹری میں بڑے پیمانے پر آگ لگنے کے حادثے میں 11 افراد ہلاک اور بہت سے زخمی ہو گئے۔ فائر افسران کے مطابق یہ آگ کل شام بھڑک اٹھی اور مارکیٹ میں بہت سی دکانوں تک پھیل گئی۔ آگ بجھانے کے لیے 12 گاڑیوں کو موقع پر لایا گیا۔ آگ لگنے کی وجہ ابھی تک معلوم نہیں ہو سکی ہے، البتہ پولیس نے اس حادثے کے تحت ایک کیس درج کر لیا ہے۔ داخلی امور کے مرکزی وزیر مملکت نتیانند رائے نے نظم و ضبط برقرار رکھنے میں آج دلی پولیس کی قیادت، قربانی اور ہمت کو سراہا۔ دلی پولیس کے 77ویں یوم تاسیس کی پریڈ سے خطاب کرتے ہوئے جناب رائے نے کہا کہ شہریوں کی حفاظت اور سلامتی کو یقینی بنانے میں دلی پولیس کی کارکردگی مثالی رہی ہے۔ دلی میں اس کی سماجی و اقتصادی، سیاسی اور ثقافتی اہمیت کی وجہ سے چیلنجوں کا اعتراف کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ دلی پولیس نے مساویانہ نظریے کے ساتھ مجموعی سلامتی فراہم کی ہے۔ پریڈ میں خواتین پر مشتمل دستے کی طرف سے طاقت کے اظہار کو سراہتے ہوئے جناب رائے نے کہا کہ خواتین کی شمولیت سے نہ صرف ملک کے حفاظتی دستے بااختیار بنیں گے بلکہ اس سے ملک کے مستقبل کو بھی استحکام حاصل ہوا ہے۔ پولیس کو بنیادی ڈھانچے، ٹیکنالوجی اور تربیت فراہم کر کے بااختیار بنانے کے حکومت کے عزم کو دہراتے ہوئے جناب رائے نے کہا کہ ملک کی تمام ریاستوں میں تحقیق کی حوصلہ افزائی کے لیے فورینسک علوم کی قومی یونیورسٹیاں قائم کی جائیں گی۔ وزیر موصوف نے دلی پولیس سے یہ بھی کہا کہ وہ آئندہ چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے اپنی ہنرمندی اور وسائل کو تیار رکھیں۔ اس موقع پر دلی پولیس کمشنر سنجے اروڑا نے کہا کہ 8000 سے زیادہ افسران کو ان نئے قوانین کے بارے میں تربیت دی جائے گی جو حکومت کی طرف سے اگلے چند ماہ میں لاگو کیے جائیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سڑکوں پر جرائم میں خاطر خواہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ تقریب کے دوران جناب رائے نے بہادری کے تمغے اور دلی پولیس کی طرف سے منعقد کرائے گئے مختلف مقابلوں کے لیے انعامات بھی تقسیم کیے۔ انسیٹ 3DS لے جانے والے GSLV F-14 راکٹ کو کل شام 5:35 پر خلا میں بھیجا جائے گا۔ اس راکٹ کو سری ہری کوٹا میں واقع ستیش دھون خلائی مرکز سے داغا جائے گا۔ GSLV F-14 کی یہ 16ویں پرواز ہے، جبکہ ملک ہی میں تیار کیے گئے کرائیوجینک اسٹیج کے ساتھ یہ 10ویں پرواز ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے شمال مغربی بھارت کے علاقوں میں کل سے مغربی سمت سے ایک مرتبہ پھر موسم میں تبدیلی کی پیشگوئی کی ہے۔ مغربی ہمالیائی علاقوں میں اتوار کے روز سے بڑے پیمانے پر گرج چمک کے ساتھ بارش اور برفباری کا امکان ظاہر کیا ہے۔ حزب اللہ نے کل کہا ہے کہ اس نے اسرائیل کے ایک شمالی قصبے میں درجنوں راکٹ داغے۔ یہ راکٹ جنوبی لبنان میں 10 شہریوں کی ہلاکت کے بدلے میں داغے گئے ہیں۔ ٹینس میں آج بھارت کے سمت ناگل کا مقابلہ آسٹریلیا کے 5ویں درجے کے ایڈم والٹن سے ہوگا۔ بنگلورو میں اوپن کے کوارٹر فائنلز کا یہ میچ کرناٹک کے لان ٹینس ایسوسی ایشن کے اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ اور کرکٹ میں آج بھارتی ٹیم انگلینڈ کے خلاف 5 میچوں کی سیریز کے تیسرے میچ کے دوسرے دن اپنی پہلی اننگز میں 445 رن بنا کر پوری ٹیم آؤٹ ہو گئی۔ یہ میچ راجکوٹ کے نرنجن شاہ کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا گیا۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے وکست بھارت وکست راجستھان پروگرام سے خطاب کیا اور 17,000 کروڑ روپے سے زیادہ لاگت والے کئی ترقیاتی پروجیکٹوں کا آغاز کیا۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ترقی یافتہ بھارت کے لیے مہم کا مقصد ہر کنبے کی زندگی کو مالا مال بنانا اور غریبی کو دور کرنا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج ہریانہ کے ریواڑی ضلع میں 9,750 کروڑ روپے سے زیادہ لاگت والے مختلف ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کیا۔ اور نئی دلی کے علی پور علاقے میں ایک پینٹ فیکٹری میں بڑے پیمانے پر آگ لگ جانے کے حادثے میں 11 افراد ہلاک ہو گئے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔